تو जब घर से बाहर निकलेंगे तो किन चीज़ों पर अमल करना है, किन सुन्नतों का ख्याल रखना है जिससे हमको अज्र मिले, हमारे जो है अज्र में इजाफ़ा हो और जो है ज़्यादा से ज़्यादा हम नेकियां कमा सकें, वो इंशाअल्लाह अब हम देखेंगे। तो अब हमने मुकम्मल हम लोग तैयार हो गए हैं, कपड़े हमने पहन लिए, हमने जूते पहन लिए, अब हम लोग घर से बाहर निकल रहे हैं मस्जिद जाने के लिए। तो सबसे पहले जब घर से हम बाहर निकलें तो बाहर निकलते वक्त बायां पैर पहले बाहर निकालेंगे घर के, हाँ, और उसके बाद घर से बाहर निकलने की दुआ पढ़ेंगे। वो क्या है, हदीस देखिए। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, क़ाल इज़ा ख़रज अर्रजुलु मिन बैतिही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आदमी अपने घर से निकले, फ़क़ाल बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। कितनी सी दुआ है, छोटी सी दुआ, कि जब इंसान अपने घर से बाहर निकले तो वो इस दुआ को पढ़े, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अब इस दुआ को पढ़ने से क्या फ़ायदा होगा? देखिए बहुत बड़ा फ़ायदा है, बहुत ही बड़ा फ़ायदा है। क्या फ़ायदा है इस दुआ को पढ़ने से? हाँ, इस दुआ को पढ़ने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जब बंदा इस दुआ को पढ़ लेता है, युक़ालु हीना इदिन, तो उस वक्त फ़रिश्ते उससे कहते हैं, यानी फ़रिश्ते कहते हैं, उस वक्त उससे कहा जाता है, फ़रिश्ते कहते हैं हुदीता, हुदीता, तुझे हिदायत दी गई। हाँ, और इसी तरह से वो कहते हैं वह कुफ़ीता, वह कुफ़ीता, तेरी तरफ से किफ़ायत कर दी गई, तेरी तरफ से किफ़ायत कर दी गई, तेरी तरफ से काफ़ी हो गया, हुआ गया। और इसी तरह तीसरी बात उससे कही जाती है वह वक़ीता, और तू शर से बचा लिया गया। तीन फ़ायदे, एक तो हुदीता, हिदायत दे दी गई, अब इसकी शरह मैं बताऊंगा आपको हल्की सी आगे, वह कुफ़ीता, और तेरी तरफ से काफ़ी हुआ गया, और तीसरा वह वक़ीता, तुझे हर शर से बचा लिया गया। तो शायद जब ये कहा जाता है ना तो शैतान फिर उससे जुदा हो जाता है। फ़तनहा लहु शैतान शयातीन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि शैतान उससे दूर हो जाते हैं, शयातीन उससे दूर हो जाते हैं। फिर शयातीन आपस में बात करते हैं, एक शैतान दूसरे शैतान से कहता है, फ़यक़ूलु लहु शैतानुन आख़रू हाँ कैफ़ लका बिरजुलिन क़द हुदिया व कुफ़िया व वक़िया। एक शैतान दूसरे शैतान से कहता है जिसके रहते हुए उसको हिदायत दे दी गई, उसने जब दुआ पढ़ ली घर से बाहर निकलने की, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको ये तीनों चीज़ें अता कर दी, तो वो शैतान दूसरे शैतान से कहता है, कैसे तेरे रहते हुए ये कैसे हो गया, कैसे उसको हिदायत दे दी गई, कैसे वो हर शर से महफूज रह गया, कैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिए काफ़ी हो गया, तेरे रहते हुए तूने होने कैसे दिया ये चीज़। एक शैतान दूसरे शैतान से कहता है, उसको एक समझिए डांटता है कि भाई तूने ये होने कैसे दिया, तेरे रहते हुए वो कैसे उसने दुआ पढ़ ली। लिहाजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब बंदा घर से बाहर निकलने की दुआ पढ़ता है तो तीन चीज़ें उसके लिए हो जाती है। एक तो वो उसको हिदायत दी जाती है। अब हिदायत से क्या मुराद है, दुनिया व आखिरत में। हाँ, क़द हुदीता, यानी तुम्हें हिदायत, तेरे लिए हिदायत दी गई, यानी दुनिया व आखिरत में हर तरह की हिदायत उसको बंदे को दी जाती है। वह कुफ़ीता, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिए काफ़ी हो जाता है। हर वो शर जो उसको पहुंचने वाला था या जो उसको पहुंच सकता था, अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे काफ़ी हो जाता है, यानी हर शर से अल्लाह रब्बुल आलमीन उस आदमी के लिए काफ़ी हो जाता है। हाँ, और वह वक़ीता, और हर बुराई से अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिए काफ़ी हो जाता है। और तीसरी चीज़ जो बताई गई कि हर शर से बचा लिया गया, यानी हर वो शर जो उसको दुनिया में, चाहे वो जिन्नों की तरफ से हो चाहे वो इंसानों की तरफ से हो, हर वो शर जो उसके लिए आता था वो उससे वो महफूज कर लिया जाएगा। पहला हुदीता, यानी दुनिया व आखिरत में उसको हिदायत दी जाएगी। दूसरा वक़ूफ़ीता, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिए काफ़ी होगा। हर वो चीज़ जो उसके लिए परेशानी का बाइस बन सकती थी, तकलीफ़ का बाइस बन सकती थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे उसको महफूज रख लेगा, अल्लाह ताला उसके लिए काफ़ी हो जाएगा परेशानी के बाइस होने वाली चीज़ों से। और तीसरा वक़ूफ़ीता, हर शर से, चाहे वो जिन्नों का शर हो चाहे वो इंसानों का शर हो, उस शर से उस शख्स को बचा लिया जाएगा। तो ये था घर से बाहर निकलने की दुआ। क्या पढ़ना है, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अब जब घर की बात निकली ही है तो मैं बताता चलूँ कि घर में दाखिल होने की क्या दुआ है। हाँ, अब हम घर से बाहर तो निकल गए नमाज के लिए, अब हम नमाज के लिए जा रहे हैं, लेकिन ज़िमनी तौर पर मैं आपको बताता चलता हूँ, क्योंकि देखिए जब घर की बात हो रही है ना तो बात मुकम्मल कर लेते हैं, वरना फिर आपके जहन से घर से बाहर निकलने की दुआ निकल जाएगी, घर में दाखिल होने की दुआ निकल जाएगी, आप कन्फ्यूज़ हो जाएंगे। तो इसीलिए मैं एक तरतीब से अपने हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। तो घर में जब हम निकल गए अभी, तो घर में दाखिल होने के वक्त क्या करना चाहिए, तो देखिए घर में दाखिल होते वक्त बिस्मिल्लाह कहना है। सबसे पहले तो ये कि आदमी जो है घर में दाखिल होते वक्त बिस्मिल्लाह कहें। और अहले इल्म कहते हैं कि जब बंदा घर में दाखिल होता है ना
تو اس کو سب سے پہلے بسم اللہ کہنا چاہیے، دایاں پیر رکھ کر کے اندر داخل ہونا چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ گھر والوں کو سلام بھی کرنا چاہیے، چاہے گھر میں کوئی ہو یا نہ ہو اس کو سلام کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں کہا فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُبَارَكًا طَيِّبًا، کہ جب تم گھروں میں داخل ہو تو سلام کرو۔ کیا کہا؟ فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ، جب تم گھروں میں داخل ہو تو سلام کرو۔ لہذا آپ گھر میں داخل ہو رہے ہیں، گھر میں کوئی نہیں تھا، آپ گھر میں داخل ہو رہے ہیں، تب بھی آپ کو سلام کرنا ہے۔ آپ گھر میں داخل ہوئیے اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بولیے، ہاں۔ اور اس کے بعد امام نووی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ گھر میں داخل ہوتے ہوئے مستحب ہے کہ آدمی بسم اللہ کہے، اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین کا ذکر کریں، سلام کریں، چاہے گھر میں کوئی موجود ہو یا نہ ہو۔ اچھا، اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے، گھر میں جب داخل ہوتے وقت بندہ بسم اللہ کہتا ہے تو اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ حدیث دیکھیے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں سمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول اذا دخل الرجل بیتہ فذکر اللہ عند دخولہ وعند طعامہ قال الشیطان لا مبیت لکم ولا عشاء۔ حضرت جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب بندہ گھر میں داخل ہوتا ہے، جب بندہ گھر میں داخل ہوتا ہے اور داخل ہوتے وقت بسم اللہ کہہ دیتا ہے، اللہ کا ذکر کر لیتا ہے، یا کھانا کھاتا ہے اور کھانا کھاتے وقت بسم اللہ کہہ دیتا ہے، اللہ کا ذکر کر دیتا ہے، تو شیطان کہتا ہے لا مبیت لکم ولا عشاء، آج نہ تو تیرے لیے سونے کی جگہ ہے، نہ کھانے کے لیے کچھ ہے، نہ سونے کی جگہ۔ آپ گھر میں داخل ہو رہے ہیں نا، بسم اللہ کہہ کر کے جب آپ گھر میں داخل ہو گئے تو اب شیطان آپ کے گھر میں داخل نہیں ہو سکتا۔ شیطان یہ کہتا ہے لا مبیت لکم، آج تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، یعنی شیطان کے لیے آج کوئی گھر میں جگہ نہیں ہے، ولا عشاء، اور کھانا بھی گھر میں آج شیطان کے لیے نہیں ہے۔ وَإِذَا دَخَلَ فَلَمْ يَذْكُرِ اللَّهُ، اور جو آدمی گھر میں داخل ہو گیا لیکن اللہ کا ذکر نہ کرے، بسم اللہ نہ کہے، دخولہ قال الشیطان، جب گھر میں داخل ہو جاتا ہے وہ اللہ کا ذکر کیے بغیر، بسم اللہ کہے بغیر، تو شیطان کہتا ہے ادرکتم المبیت فَإِذَا لَمْ يَذْكُرِ اللَّهُ عِنْدَ طَعَامِهِ قَالَ أَدْرَكْتُمُ الْمَبِيتَ وَالْعَشَاءَ، کہ جب بندہ گھر میں داخل ہوتے ہوئے اگر بسم اللہ نہیں کہتا ہے تو شیطان کہتا ہے کہ چلو آج رہنے کی جگہ مل گئی، یعنی وہ آپ کے ساتھ آپ کے گھر میں بھی داخل ہو جائے گا، اور اگر آپ نے کھاتے وقت بھی بسم اللہ نہیں کہا تو اب شیطان کہے گا کہ چلو اب تو رہنے کی جگہ بھی مل گئی اور کھانے کے لیے کھانا بھی مل گیا۔ تو ناظرین، کتنا بڑا نقصان ہے گھر میں داخل ہوتے وقت بسم اللہ نہ کہنے کا۔ تو مجھے اور آپ کو چاہیے کہ ہم اپنی عادت بنائیں، ہم اس پر جب تک عمل نہیں کریں گے نا، یاد رکھیے یہ جو میں ترتیب وار چیزیں بتا رہا ہوں نا، یہ اسی وقت یاد رہے گی جب ہم عمل کریں گے، ورنہ اگر ہم عمل نہیں کریں گے نا تو سب دماغوں سے نکل جائیں گی، سب ذہن سے نکل جائیں گی۔ اس لیے میں آپ کو یہ ترتیب وار بتا رہا ہوں تاکہ جب آپ وہ عمل کرنے لگو نا تو آپ کو ذہن میں کھٹکے، جیسے گھر سے باہر نکل رہے تو آپ کو یاد آ جائے ہاں مجھے گھر سے باہر نکلنے کی دعا پڑھنا ہے، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ جب آپ گھر میں داخل ہو تو آپ کو یاد آ جائے ہاں مجھے دایاں پیر رکھ کر کے بسم اللہ کہہ کر کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہہ کر کے گھر میں داخل ہونا ہے، اور اسی طرح سے جو ہے تاکہ شیطان سے آپ محفوظ رہ سکے اور جو ہے شیطان کو ٹھکانہ نہ دے سکے ہم۔ تو جب انسان گھر میں بسم اللہ کہہ کر کے داخل ہوتا ہے تو شیطان کہتا ہے لا مبیت لکم، کہ آج ہمارے لیے گھر میں رکنے کی کوئی جگہ نہیں ہے، اور اگر آپ بسم اللہ نہیں کہتے ہیں تو شیطان آپ کے ساتھ آپ کے گھر میں داخل ہو جاتا، کہتا ہے کہ ادرکتم المبیت، آج تو رہنے کے لیے جگہ مل گئی ہے۔